आज़ाद डिजिटल के साथ मैं हूं इमरान हुसैन। नाज़रीन, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चालाकी कहें या पीटीआई का खौफ कहें, इमरान खान की पार्टी ने हुकूमत के सामने घुटने टेक दिए हैं, हुकूमत के सामने सरेंडर कर दिया है। अब तहरीक इंसाफ की जो चालाकी उनकी तरफ से की गई और वो घुटने टेकने का मामला क्या है, हुकूमत ने पीटीआई पर क्या वार किया था या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का खौफ क्या था, इस बड़ी खबर की डिटेल प्रोग्राम में आपके साथ हम शेयर करने जा रहे हैं। लेकिन इससे पहले चंद अहम अदालती डेवलपमेंट्स हुई हैं। बानी पीटीआई इमरान खान से जुड़ी, पीटीआई से जुड़ी, यानी आप यूं कह लें कि आज अदालतों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के लिए बुरी खबरें सामने आई हैं और बुरी खबरों की हैट्रिक हुई है। एक तो एटीसी अदालत रावलपिंडी में इमरान खान साहब के 7 मुकदमात में जमानत का केस लगा हुआ था। आज के दिन इमरान खान साहब की लीगल टीम ने सलमान सदर साहब ने दलाइल देने थे, एक ये केस हो गया। और इसी अदालत में जो अलीमा खान साहब ने एक दरख्वास्त गुजारी है जज अमजद अली शाह को कि इमरान खान का मेडिकल मुआयना करवाया जाए और उसमें खान साहब के ज़ाती मुआलिजीन को शामिल किया जाए। वैसे ये जो अलीमा खान साहब ने एप्लीकेशन दायर की है, ये एप्लीकेशन बज़ाहिर एक रस्मी और कागजी कार्रवाई लगती है, चूंकि अडियाला जेल के इंतजामिया की जानिब से इमरान खान साहब का जब आंखों में तकलीफ की शिकायत की गई, 29 अगस्त को ही इमरान खान का मेडिकल एग्जामिनेशन कर लिया गया था। लेकिन पीटीआई ने दरखास्त दायर कर दी थी, अदालत ने नोटिस जारी करके प्रोसिक्यूशन से जवाब मांग लिया था। आज इस केस की समाअत भी होना थी, लेकिन जो जज साहब हैं अमजद अली शाह साहब, उनकी रुखसत की वजह से आज ना इमरान खान साहब की जमानत दरखास्तों पर समाअत हो सकी, ना इमरान खान का मेडिकल मुआयना करवाने की दरखास्त पे समाअत हो सके। लेकिन इसी के पैरेलल जो इमरान खान और बुशा बीबी साहबा का तोशाखाना 2 का केस था, जिसमें आज के दिन की तारीख मुकर्रर की गई थी। वैसे तो आखिरी समाअत 26 अगस्त को हुई थी और 26 अगस्त को केस की हियरिंग को 27 अगस्त तक मुलतवी किया गया, लेकिन 27 अगस्त को, 27 अगस्त के बाद फिर 30 अगस्त को और फिर 1 सितंबर तक इस केस की तारीखें तो मुकर्रर हुई, लेकिन केस की समाअत ना हो सकी। तो अब 1 सितंबर की आज की अदालती कार्रवाई जो कि बगैर समाअत के मौखर कर दी गई, नई तारीख जो है वो 5 सितंबर की दी गई है। यानी हैट्रिक हुई है कि तोशाखाना 2 की जो समातें हैं वो 3 मरतबा मौखर कर दी गई, और हैट्रिक ये हुई है इमरान खान के खिलाफ, तहरीक इंसाफ के खिलाफ। जो बुरी खबर है कि तीनों केसेस जो आज इमरान खान के लगे हुए थे, तोशाखाना का, इमरान खान की मेडिकल एग्जामिनेशन का और इमरान खान की जमानतों का, इन तीनों केसेस की समाअत भी जज साहब की रुखसत की वजह से नहीं हो पाई है। अब आते हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हुकूमत के खिलाफ जो तौहीन अदालत की कार्रवाई इनिशिएट की गई थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार इजाज इसाक साहब ने, बेंच बदल दिया गया। जो इजाज इसाक साहब थे उन्हें बाबर सत्तार साहब के साथ टैक्स के बेंच में शामिल कर दिया गया, और आज के दिन तक जो वजीर आजम और उनकी काबीना को कंटेम्प्ट के नोटिस जारी किए गए थे, जाती हैसियत में बुलाया गया था, जवाब तलब किया गया था। आज ये केस लगा जस्टिस इनाम अमीन मिन्हाज साहब की अदालत में। तो आफिया सिद्दीकी साहब के वकील ने कहा कि यह केस बड़ा पेचीदा हो चुका है। जज साहब ने कहा कि बिल्कुल पेचीदा नहीं हुआ, मेरा फैसला मौजूद है, और फैसला यह है कि मास्टर ऑफ रोस्टर जो है वो चीफ जस्टिस होता है। तो केस की फिक्सेशन का फैसला, बेंच बनाने का फैसला, कॉज लिस्ट जारी करने का फैसला यह चीफ जस्टिस का अख्तियार होता है। और यही फैसला जज साहब ने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के जज मुनीब अख्तर साहब ने भी दिया था। लेकिन अब दूसरी राय यह आई है जिसमें चीफ जस्टिस को मास्टर ऑफ रोस्टर एडमिट नहीं किया गया, एक्सेप्ट नहीं किया गया। तो चूंकि जज इनाम अमीन मिन्हाज साहब ने कहा कि कंफ्लिक्टिंग जजमेंट आ चुकी हैं, एक फैसले में चीफ जस्टिस को मास्टर ऑफ रोस्टर एक्सेप्ट किया गया है, दूसरे फैसले में एक्सेप्ट नहीं किया गया, तो मैं ये केस नहीं सुन रहा। इस केस में लार्जर बेंच बनाने के लिए मैं इस केस को चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट को रेफर कर रहा हूं। रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट नोट पुट करे और इस पर लार्जर बेंच बनाया जाए और तय किया जाए, असूल वाजे किया जाए कि मास्टर ऑफ रोस्टर कौन है। तो यह बेंच आज टूट गया और हुकूमत के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई आगे ना बढ़ सकी। अब आते हैं तहरीक इंसाफ की बात कर लेते हैं, इमरान खान की बात कर लेते हैं कि खौफ क्या था और चालाकी क्या थी। 26 नवंबर को जो इमरान खान के साथ मुलाकात की गई पार्टी के रहनुमाओं, इमरान खान की हमशीरगान की तरफ से, उसमें जो फैसले इमरान खान के सामने आए, उसमें 2 फैसले ये थे कि एक तो इमरान खान साहब ने कहा कि आप स्टैंडिंग कमेटी से रिजाइन कर जाएं, पीटीआई के जितने लोग हैं वो कामा कमेटियों के मेंबर नहीं रहेंगे। अच्छा, ये जो खान साहब का फैसला है ना, ये
پورے مکمل دل کے ساتھ یا منون کے ساتھ اس پہ عمل نہیں کیا گیا. 76 ارکان ہیں قومی اسمبلی میں پاکستان تحریک انصاف کے, اور اب تک صرف 25 ارکان نے اسٹینڈنگ کمیٹی سے ریزائن کیا ہے, یعنی 51 استعفے آنا ابھی پیچھے باقی ہیں. اور دوسرا فیصلہ یہ کیا گیا کہ جو ضمنی الیکشن ہونا ہے 9 مئی کے کیسز میں جو پارٹی کے لوگ ڈسکوالیفائی کر گئے ہیں, اس پہ عمران خان صاحب نے پارٹی کو احکامات جاری کیے کہ ایک بائی الیکشن میں پی ٹی آئی حصہ نہیں لے گی, اور اگر پی ٹی آئی حصہ لینے کا فیصلہ کرتی ہے تو یہ بائی الیکشن کو لیجٹمائز کرنے کے مترادف ہوگا. تو پی ٹی آئی نے بائی الیکشن کا بائیک آؤٹ کر دیا, لیکن جہاں جہاں پہ تحریک انصاف کو کامیابی کا امکان تھا وہاں پہ بائیک آؤٹ کا فیصلہ نہیں کیا گیا, جیسے NA 129, اور پشاور کا بھی کوئی حلقہ ہے وہاں سے بھی بائیک آؤٹ نہیں کیا گیا. لیکن اب یہ ہوا ہے کہ 9 مئی کے کیس میں جو پی ٹی آئی کے رہنما اعجاز چودھری صاحب, جنہیں 10 سال کی سزا 9 مئی کے کیس میں سنائی گئی, ان کی جو سینٹ کی سیٹ خالی ہوئی تھی وہاں پر تحریک انصاف نے ان کی اہلیہ سلمہ اعجاز کو ٹکٹ دینے, الیکشن لڑوانے کا فیصلہ کیا تھا. اب اس میں ڈیولپمنٹ یہ ہوئی ہے کہ نام فائنل کر لیا گیا کہ اعجاز چودھری صاحب اگر ڈسکوالیفائی کر گئے ہیں, نااہل ہو گئے ہیں 9 مئی کے کیس میں, وہ تو اپنا کیس ہائی کورٹ میں لڑیں گے. اعجاز چودھری صاحب نے فیصلے کے خلاف اپیل بھی ہائی کورٹ میں دائر کر دی, بلکہ آج تو جو پی ٹی آئی کی خاتون رہنما ہیں یاسمین راشد صاحبہ, ان کی طرف سے بھی اپیل فائل کر دی گئی ہے. اور کیا استدعا کی ہے اعجاز چودھری صاحب نے اور یاسمین راشد صاحبہ نے کہ جو فیصلہ 9 مئی کے کیس میں سنایا گیا ہے وہ حقائق کے برعکس جا کے سنایا گیا ہے. حقائق کچھ اور تھے, عدالت نے فیصلہ کچھ اور سنایا ہے. تو لہٰذا لاہور ہائی کورٹ سے کہا گیا ہے کہ ہماری سزا کا فیصلہ سسپینڈ کر کے ہمیں ضمانت پہ رہا کیا جائے. اب وہ لاہور ہائی کورٹ فیصلہ کرے گی. لیکن یہاں پر جو پی ٹی آئی کا اور اعجاز چودھری صاحب کا فیصلہ تھا کہ میری خالی سیٹ پہ میری اہلیہ الیکشن لڑے گی, میدان کو خالی نہیں چھوڑا جائے گا, لیکن شکست کو دیکھ کے, ناکامی کو دیکھ کے, اور پی ٹی آئی کے اندر ایک اور بغاوت کو دیکھ کے, کیونکہ اصل جو خدشہ تھا یا خوف تھا تحریک انصاف کا, جس پہ چلاکی کر کے اب یہ اعلان کیا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف سینٹ کے الیکشن کا بھی بائیک آؤٹ کرے گی, سلمہ اعجاز الیکشن نہیں لڑیں گی. تو پاکستان تحریک انصاف کے 2 اندیشے تھے, 2 خدشات تھے. ایک تو یہ تھا کہ پنجاب اسمبلی میں اگر آپ نمبر گیم دیکھیں تو بڑی آسانی کے ساتھ رانا ثناولا جو کہ حکومتی کینڈیڈیٹ ہیں, سلمہ اعجاز کے مقابلے میں جو نون لیگ کے کینڈیڈیٹ ہیں وہ رانا ثناولا صاحب ہیں, تو پنجاب اسمبلی میں نون لیگ کے پاس اکثریت موجود ہے. بڑی آسانی کے ساتھ سلمہ اعجاز کو اس سینٹ کے الیکشن میں شکست ہو جانا تھی. لیکن دوسرا خدشہ پاکستان تحریک انصاف کا زیادہ بڑا تھا, جو پاکستان تحریک انصاف میں بغاوت کی پھوٹ پڑنے کی عکاسی کرتا. وہ خدشہ کیا تھا؟ پی ٹی آئی کو دوسرا خدشہ یہ تھا کہ ہمارے جتنے بھی ووٹ ہیں سب کو پتا ہے کہ یہ ووٹ پڑ بھی جائیں تمام کے تمام پاکستان تحریک انصاف کے, لیکن ہماری خاتون کینڈیڈیٹ سلمہ اعجاز نہیں جیت سکتی, کیونکہ پنجاب اسمبلی میں حکومت نون لیگ کی ہے, اکثریت نون لیگ کی ہے. تو وہ اپنے اکثریتی ووٹوں کے ساتھ رانا ثناولا کو سینیٹر منتخب کروانے میں کامیاب ہو جائیں گے اور ہم ناکام ہو جائیں گے, تو ہمارا میسج کیا جائے گا, ہمارا امیج کیا جائے گا کہ ہمارا کینڈیڈیٹ سینٹ کے الیکشن میں ہار گیا. دوسرا یہ تھا کہ اگر اس الیکشن میں چونکہ سیکرٹ بیلٹنگ ہوتی ہے, یعنی کس نے کس کو ووٹ ڈالا ہے, تحریک انصاف کے رکن نے سلمہ اعجاز کا ووٹ ڈالا ہے یا رانا ثناولا کا ووٹ ڈالا ہے, اس خدشے کی بنیاد پہ کہ ہماری جتنے نمبر ہیں پنجاب اسمبلی میں وہ نمبر ہی نہ کم پڑ جائے, ہمارے اپنے کینڈیڈیٹ جو ہے وہ رانا ثناولا کا ووٹ نہ کر دیں, تو یہ ہمارے لیے ڈوب مرنے کا مقام ہوگا کہ ہماری اپنی پارٹی سے ہمارے اپنے لوگ ہمارے کینڈیڈیٹ کے ساتھ کھڑے نہیں ہوئے, ہمارے کینڈیڈیٹ کو ووٹ ڈالنے کے بجائے رانا ثناولا کو ووٹ کر دیا. تو چلاکی یہ کی گئی اپنے خوف, اپنے خدشے کی بنا پہ, ناکامی کو دیوار پہ لکھے ہوئے پڑھنے کے بعد کہ ہم یہ الیکشن نہیں لڑیں گے. تو یہ الیکشن بائیک آؤٹ کا فیصلہ نہیں ہے, آپ اسے یوں سمجھیں کہ تحریک انصاف شکست کو دیکھ کے میدان چھوڑ کے بھاگ گئی ہے. اجازت چاہتے ہیں ناظرین, اللہ حافظ.